मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उरहान। वेलकम टू इन्फो एट उरहान। नाज़रीन, शाम गरीबा क्या है? शाम गरीबा को अहले तशय्युद दर हकीकत क्या करते हैं? क्या वाकई शाम गरीबा में लड़के और लड़कियां इकट्ठे होकर एक अंधेरे कमरे में मिलाप करते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको शाम गरीबा के तारीखी पस मंज़र के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे और ये भी बताएंगे कि शाम गरीबा की असल हकीकत क्या है। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बाय मेहरबानी आप हमारा चैनल इन्फो एट उरहान सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, शाम गरीबा दरअसल उस शाम को कहते हैं जो मार्काए करबला की पहली शाम थी, जिस शाम को यजीदी फौजों ने शहदाए करबला की लाशों की बेहुरमती की और इन्हें शहीद करने के बाद लाशों पर घोड़े दौड़ाए। यजीदियों ने अपने मकतूलीन को दफन कर दिया, लेकिन शहदाए करबला 2 दिन तक बेगोरो कफन करबला के तपते मैदान में पड़े रहे। फिर तीसरे दिन कबीले वालों ने इनकी नमाज जनाजा अदा करके इन्हें दफन किया। खानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औरतों को सरेआम गलियों कूचों में फिराया गया। ये करबला की पहली शाम थी जिसमें खानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम अली मुकाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाए गए। नाजरीन, शाम गरीबा के बारे में कई तरह की बातें सुनने में मिलती हैं, जिनमें सबसे मशहूर रवायात के मुताबिक ये कहा जाता है कि 10 मुहर्रमुल हराम की रात तमाम अहले तशी हजरात इमाम बारगाह में जमा हो जाते हैं, जिनमें ख़वातीन की भी कसी तादाद मौजूद होती है। और जब तमाम लोग इमाम बारगाह में जमा हो जाते हैं तो इस दरवाजे को ताला लगा दिया जाता है, जिसके बाद एक शिया आलिम मजलिस पढ़ता है और इसके साथ ही सारी बत्तियां बुझा दी जाती हैं और फिर दोनों मर्दो जन मिलकर शर्मनाक काम सर अंजाम देते हैं, जिससे पैदा होने वाले बच्चे को शिया जाकिर बनाया जाता है। मगर ये इंतहाई गलीज बुहतान है। हकीकत की बात की जाए तो ये तमाम बातें मन घड़त और इल्जाम और फजूल हैं, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। शाम गरीबा अदबियात और फारसी जुबान के मरसिये में रोजे अशूर के सूरज गुरूब होने के बाद और इस रात की सोगवारी को कहते हैं। इस मजलिस में जो नोहे पढ़े जाते हैं वो इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अहले बैत की मुसीबत और वाक़े करबला के बाद बच्चों और असीरों पर जो गुजरी उसके बारे में है और अहले बैत अतहार ने अंधेरी रात करबला के बयाबान में कैसी गुजारी इसके बारे में बताया जाता है। उस रात और मुहर्रम की दूसरी रातों के दरमियान बाज और रसूमात में फर्क ये है, इस रात को मोमबत्ती जलाकर अंधेरे में बैठते हैं और मजलिसे शाम गरीबा में उस अंधेरे को याद करते हैं जो अहले बैत अतहार पर गुजरा। नाजरीन, यजीदी फौज ने अशूरा का सूरज गुरूब होते ही औरतों को खैमों से बाहर निकाल दिया था और खैमों को आग लगा दी थी। लफ्ज गरीब का एक मायने वतन से और दूर होना है और बाज औक़ात जो बेयारो मददगार अकेला रह गया हो उसके लिए भी लफ्ज गरीब इस्तेमाल होता है। शाम गरीबा भी जो लोग अपने वतन से दूर अकेले और बेयारो मददगार रह गए थे उनके लिए इस्तेमाल हुआ है, यानी अहले बैत अतहार। नाजरीन, मुज़फ़्फ़रुद्दीन शाह की हुकूमत से सोग की ये रात तेहरान में मसूम न थी और शाम गरीबा का ये नोहा तुर्की की ज़बान में है, इसलिए मुमकिन है कि ये आज़ादारी की रस्म मुज़फ़्फ़रुद्दीन के ज़माने में तुर्क कौम की वजह से तेहरान में शुरू हुई, यानी इस मजलिस की इब्तिदा तेहरान से हुई
اور شام غریباں کی بہت بڑی مجلس اہل ترک کی مسجد شیخ عبدالحسین میں منائی جاتی ہے۔ شام غریباں تقریباً ایک مجلس کی طرح ہے، اس فرق کے ساتھ کہ اس مجلس میں چراغ روشن نہیں کیے جاتے، فقط کچھ موم بتیاں جلا کر روشنی کی جاتی ہے، اور عزادار اس رات کو جلوس یا علم برآمد نہیں کرتے اور نہ ہی زنجیر یا ماتم کرتے ہیں، بلکہ پریشانی اور غم کی حالت میں مجلس برپا کرتے ہیں اور آل رسول اور خاندان رسول کی پریشانیوں اور مصیبتوں کو یاد کر کے آنسو بہاتے ہیں۔ ناظرین، در حقیقت شام غریباں غم کی انتہا کا نام ہے، ایک ایسی شام جب ختم الانبیاء کا خاندان ذبح ہو چکا ہے، کسی صبح کی شام جب بہنوں کے بھائی تھے، بیویوں کے شوہر تھے، بچوں کے باپ تھے، یہ اداسی اور بے بسی کی شام ہے۔ سالار قافلہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کی پریشانی کی شام ہے، خاندان پیغمبر سے محبت کرنے والے کے لیے رونے اور دشمنان خاندان پیغمبر کی خوش ہونے کی شام ہے۔ ایسی شام جب ختم الانبیاء کی نواسیوں کے سرپرست قتل کر دیے گئے ہیں، ان کے خیموں کو آگ لگا دی گئی ہے۔ شام غریباں ایک ایسی شام ہے جس میں غم ہی غم ہے، اور یہ صرف محض ایک پروپیگنڈا الزام اور غلیظ ترین الزام ہے کہ شام غریباں میں کچھ ایسا شرمناک ہوتا ہے جو سامنے نہیں لایا جاتا۔ ناظرین، جس مجلس کا موضوع جناب امام علی مقام امام حسین علیہ السلام پر گزری ہوئی وہ رات ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ اہل بیت کی عورتوں اور بچوں نے یہ تاریک رات کس طرح کربلا کے بیابان میں گزاری ہے۔ شام غریباں میں جب ذاکر داخل ہوتا ہے تو آتے ہی کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کہتے ہی کوہرام مچ جاتا ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خبر آ گئی، کربلا سے خاندان رسول کو شہید کر دیا گیا۔ شام غریباں میں آہستہ آواز میں نوحہ پڑھا جاتا ہے اور سب اکٹھے مل کر نوحہ پڑھتے ہیں اور اس تاریک اور خوفناک رات کو یاد کرتے ہیں جو خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیابان کربلا میں گزاری۔ کربلا میں اس رات کو لیلۃ الوحشہ یعنی وحشت کی رات بھی کہا جاتا ہے، اور اس رات کو بچوں اور اسیروں کی یاد میں موم بتی جلائی جاتی ہے۔ ناظرین، پاکستان اور بھارت میں مقیم اہل تشیع حضرات یہ مجلس صبح سورج غروب ہونے کے بعد منعقد کرتے ہیں، اور اس مجلس میں اہل ازاں اندھیرے میں اور زمین پر بیٹھ کر خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر برپا ہونے والی قیامت کے سوگ راہ پر ماتم کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ شام غریباں میں کچھ ایسا کیا جاتا ہے جو انتہائی شرمناک ہے، لڑکے اور لڑکیاں رات کے اس اندھیرے میں جنسی ملاپ کرتے ہیں، یہ سب غلیظ ترین اور الزامات ہیں، ایسے شام غریباں میں کچھ نہیں ہوتا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، دیکھتے رہیے info@urhan۔